औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस एचडी की खुसूसी नशरियात हमारा है रमज़ान में आप तमाम देखने वालों को खुश आमदीद और अस्सलामु अलैकुम। कोशिश यही होती है कि तमाम मकातिब फ़िक्र हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन में शिरकत करें और वो बता सकें कि रमज़ान की फ़जीलत क्या है और दीन इस्लाम किस चीज़ का दर्स देता है। फिर ये भी कोशिश होती है कि दूर दराज से हमारी पहले दिन से एक हमने रवायत डाली कि ज़िक्र रहमत लिल आलमीन को हम फ़रोग देंगे। हम अपने प्लेटफॉर्म पे एक हेल्दी कंपटीशन भी करवाएंगे नात मनकबत और हमदो सना का। जजेस फैसला करेंगे कि कौन साहब कैसी नात पढ़ते हैं, कैसी हम पढ़ते हैं, तो उस सिलसिले को भी हम आगे चलाएंगे। पहला सेगमेंट हमारा होता है मालूमाती, इंफॉर्मेटिव होता है कि दीन इस्लाम और रमज़ानुल मुबारक की क्या क्या मामलात हैं, दीन इस्लाम किस चीज़ का हमें दर्स देता है। उलमा आके इन तमाम चीज़ों पर रोशनी डालते हैं। मैं सबसे पहले तारुफ करवाता चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अल्लामा फैसल मेहदी साहब। बहुत शुक्रिया फैसल साहब। उनके साथ नौजवान स्कॉलर मौजूद हैं मौलाना उमर अब्बास साहब। बहुत शुक्रिया उमर साहब। उनके साथ मौजूद हैं नौजवान नात ख्वां और एक आज स्पेशल गेस्ट हैं हमारे मनोज चौहान। आप हिंदू रिलीजियस स्कॉलर हैं। बहुत शुक्रिया मनोज साहब, आपने रमज़ानुल मुबारक की हमारी इस बाबरकत ट्रांसमिशन में शिरकत की। अल्लामा डॉक्टर फैसल साहब स्टार्ट करेंगे आपसे। आज क्योंकि हिंदू स्कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे हम बात करते हुए हमारे लोग नज़र आते हैं कि हम इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पर काम करते हैं, हम इत्तेहाद पर काम करते हैं, हम तमाम लोगों को लेके जाना चाहते हैं। फिर जहाँ जहाँ पर कोई अगर डिस्प्यूटेड मामलात हैं अफ़ाम व तफ़हीम के साथ उनको कैसे हल किया जाए, किस किस जगह पे हमें काम करने की ज़रूरत है ताकि जितने भी ये जो मजहबी इज्तिमात होते हैं, त्यौहार हैं, हम उनको खुश असलूबी से निभाएं। क्या करने की ज़रूरत है और आपका मसला क्या कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बहुत शुक्रिया साजिद भाई। आज चूँकि हमारे प्रोग्राम में हिंदू स्कॉलर भी मौजूद है, तो आज की गुफ्तगू चूँकि हम बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पे होगी। ऐसा ही है। तो आपने सवाल किया कि हम कैसे इस डाइवर्सिटी रखने वाला शहर के अंदर, इस मुल्क के अंदर हम कैसे रहें जहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ तहज़ीबें, मुख्तलिफ कल्चर्स और मुख्तलिफ ज़बानों से वाबस्ता अफराद मौजूद है। तो हम एक समाजी हम आहंगी पे मबनी एक समाज को कैसे तश्कील दें, ये बुनियादी नौइयत का सवाल है। इसके लिए हम जब हम तमाम मज़ाहिब के इल्हामी किताबों की तरफ रजू करते हैं, खुसूसन कुरान मजीद की तरफ, तो कुरान मजीद के अंदर दो तरह के अहकामात हैं। कुछ अहकामात या अय्युहल्लज़ीना आमनू से होता है और कुछ अहकामात या अय्युहन्नास से होता है। जैसा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के साहिबान ईमान को, जो मुसलमान है, जो दायरे इस्लाम में दाखिल है, उनको ख़ताब किया गया है। उनके लवाजिमात, उनकी ज़िम्मेदारियाँ कुरान मजीद ने बयान की है। और दूसरा जो है मौजू है वहाँ पर या अय्युहन्नास, जैसा कि सूरह हुजरात की आयत है, या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू इन्ना करमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। कुरान मजीद ने इस यहाँ पर हमें मुतवज्जह किया कि ए लोगो, इंसानों, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत के ज़रिए से पैदा किया है और हमने ही मुख्तलिफ़ कबीलों में, मुख्तलिफ़ तहज़ीबों में, मुख्तलिफ़ शक्लों में तकसीम किया है। और ये तकसीम किसी फ़जीलत, किसी बरतरी के लिए नहीं, तकब्बुर के लिए नहीं, नस्ली तफाखुर के लिए नहीं, बल्कि ये तकसीम सिर्फ पहचान के लिए है। अच्छा डॉक्टर साहब, चूँकि हम इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पे तो बात कर रहे हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये एक सेंसिटिव मामला है। बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि हम कहना कुछ चाहते हैं, लोग उसको कुछ समझ लेते हैं, खुद से अज़म्पशन कर लेते हैं, लेकिन फिर भी हमने, वो कहते हैं ना, हमने पॉजिटिविटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। मुक़द्दसात के बारे में भी मैं चाहूँगा कि ऐड करें कि तमाम ही लोगों की जो मुक़द्दसात हैं उनके बारे में बात ना की जाए, और अगर की जाए तो जिसके जो कहते हैं ना कि अल्लाह पाक ने जिसको जो जो फजीलतें दी हैं उनको पेश नज़र रखा जाए, उनके नाम और तमाम चीज़ों में, मतलब आप समझ रहे हैं। सही बात, अहम सवाल है। चूँकि तारीख़ के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, वहाँ पर इस तरह के जो इख्तिलाफ़ात का ज़िक्र मौजूद है। इख्तिलाफ़ को पहले हम इस इख्तिलाफ़ को समझें। इख्तिलाफ़ एक फ़ितरी अमल है और इख्तिलाफ़ अल्लाह ने फितरत में रखी है। हम एक बात करते हैं, उमूमन कहा जाता है कि दूसरे को छेड़ो नहीं, अपना छोड़ो नहीं। ये लफ्ज़ सिरे से ही गलत है।
ایسا نہیں ہے. یہ پھر تو آپ اختلاف کی جو ہے نفی کر رہے ہیں. اختلاف کو اسلام نے باقاعدہ ایک انسٹیٹیوشن کا درجہ دیا ہے, ٹھیک ہے, ایک ادارے کا درجہ دیا ہے. اختلاف موجود رہنا چاہیے. اختلاف ارتقاء کے لیے ضروری ہے, قوموں کی فکری ارتقاء کے لیے, لیکن اس اختلاف کے اندر احترام کا پہلو موجود ہو. الگ سوچنا, الگ دیکھنا, کسی چیز کو الگ سوچ کر الگ دیکھ کر اس سے نتیجہ الگ لینا کوئی جرم نہیں ہے. جیسے میں فقہ جعفری سے میرا تعلق ہے, حضرت کا تعلق فقہ حنفیہ سے ہے, منوج صاحب ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. یہ فکری اختلاف کا نتیجہ ہے اور یہ فکری اختلاف رہے گا. اب اس کو کیسے ہم تسلیم کریں؟ ہم اس کو احترام باہمی سے ہم قبول کریں اور اس حقیقت کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ 8 ارب 9 ارب انسان اس روئے زمین پر بستے ہیں, یہ سب کسی نہ کسی مذہب و مسلک سے وابستہ ہیں اور ہر فرد, ہر انسان اپنے مذہب پہ خوش ہے. جب ہم یہ تسلیم کریں گے کہ ہندو بھی اپنے مذہب پہ خوش ہے, مسلمان بھی اپنے مذہب پہ خوش ہے, ایک کرسچن بھی اپنے مذہب پہ خوش ہے, اور یہ بھی طے ہے کہ ہر مذہب کا ماننے والا یہ تسلیم کرتا ہے, یہ مانتا ہے کہ میں ہی حق پر ہوں. بہت اچھی بات اب کی یہ آپ نے. جو راستہ ہمارے لیے ساجد بھائی یہ ہے کہ اس وقت ہمیں پرامن بقائے باہمی کی طرف جانا پڑے گا, سب کو قبول کرنا ہوگا. بہت زیادہ اس کی ضرورت ہے. عمر باسی صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ مائک آپ لے لیے گا, آپ کیا کہیں گے کہاں کہاں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ایک دوسرے کی مقدسات کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کی جو پرسنالٹیز ہیں جو دین میں جنہوں نے اتنی بڑی قربانیاں دی ہیں, ہم ان کو کم از کم وہ کہتے ہیں نا نہ لائیں اپنی نجی محفلوں میں یا نجی گفتگو میں, اور اگر لائیں تو جو ان کا مان ہے, جو ان کا رتبہ ہے, جو ان کی رسپیکٹ جو ان کو اللہ پاک نے دی ہے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے, ہم بھی ان کو وہ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. ایک دفعہ پھر آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں ساجد بھائی. دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین ہے نا, یہ ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے. بے شک بے شک. الدین کلہ ادب, دین سارا کا سارا ادب ہے. سبحان اللہ. جس کے اندر ادب ہوگا نا وہ زندگی کے ہر موڑ پر کامیاب رہے گا, اور جو ادب کے دائرے سے نکلتا چلا جائے گا نا تو وہ لوگوں کی نگاہوں میں گرتا چلا جائے گا. آپ نے جو سوال کیا, میں اس کے تناظر میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی کمزوری اور المیہ کیا ہے؟ ہمیں انسانیت کی تعلیم دی گئی ہے. ہمیں انسانیت کی تعلیم دی گئی ہے. والعصر, قسم ہے زمانے کی, آگے ان الانسان لفی خسر, کہ بے شک انسان خسارے میں. آج ہم اس کا انکار نہیں کرتے, ہمارے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل ہے. بالکل. آپ کے بعد آپ کے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہمارے لیے آئیڈیل کا درجہ رکھتے ہیں. بے شک بے شک. آپ کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اٹھا کر دیکھیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی دیکھیں, حضرت عثمان غنی کی دیکھیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شیر خدا ان کی زندگی اٹھا کر دیکھیں. پھر آپ کے بعد ان کی اولادوں کی زندگی دیکھیں, حسنین کریمین کی زندگی دیکھیں, کربلا کا میدان دیکھیں آپ کہ یزید کی فوج کے سامنے جا رہے ہیں لیکن اپنے موقف سے نہیں ہٹ رہے. سبحان اللہ. جو نانا کی تعلیم تھی اسی پر ڈٹے ہوئے ہیں, لیکن کہیں ایسا جملہ نہ کہہ دے کہ سامنے والے کی دل آزاری نہ ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حدیث کے اندر فرمایا دعوت المظلوم مستجابۃ, مظلوم کی ہائے قبول ہوتی ہے. وَإِن كَانَ فَاجِرًا أَوْ فَاسِقًا, اگرچہ وہ فاجر فاسق ہی کیوں نہیں ہے. سبحان اللہ. لیکن میں آپ کو بتاؤں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے ہم کو سب کچھ لینا پڑے گا, کیونکہ وہ ہمارے آئیڈیل ہیں. اور آج ہمارے جو مار جو ہم کو پٹ رہی ہے اور جو ہم مار کھا رہے ہیں غیروں کے ہاتھوں سے, ہم نے دین کو پس پش ڈالا. ہم حضور کو مانتے ہیں, حضور کی نہیں مانتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کی نہیں مانتے ہیں. اصل میں جب کی آ جائے گا نا, حضور کی ماننے والے بن جائیں گے, حضور کے فرمودات پر عمل کرنے والے بن جائیں گے, تو زندگی پر ٹھوکر نہیں کھائیں گے. میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں, میں نے کتاب میں پڑھا آج عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے بارے میں, 40 سال اللہ کی جنت کو بیان کیا. 40 سال. سبحان. ایک دن
जहन्नम का थोड़ा सा तस्करा किया, लोगों की चीखें निकल गई, बेहोश हो गए, आवाज़ आई, अब्दुल कादिर क्या हमारी जन्नत इतनी छोटी है कि 40 साल में ख़त्म हो गई, तुमने जहन्नम शुरू कर दिए? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आज उम्मत को हम मीठे बोल के ज़रिए ले सकते हैं, इंसान को हम मीठे बोल के ज़रिए ले सकते हैं। दिल लेने के लिए दिल देना पड़ता है, दिल लेने के लिए दिल देना पड़ता है। जब दिल देंगे तो फिर सामने वाले का दिल आएगा। मैं आपको एक अजीब बात बताऊं, ये उम्मत मुहम्मदिया के त्योहारों को आप देख लें, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को आप देख लें, रमज़ान के महीने का एहतराम सब करते हैं, मुस्लिम नॉन मुस्लिम सब करते हैं। हमारी त्योहार, हमारे मेहमान बैठे हुए हैं, इनके पास भी आते हैं, बिल्कुल इनके पास भी आते हैं। हमारा त्यौहार अलग है, इनका त्यौहार अलग है, लेकिन हमारे त्यौहार को ये अपना त्यौहार समझते हैं। हमारे त्यौहार में ये लोग अपने त्यौहार समझते हैं। हमारी ईद के वाले दिन ये लोग आकर कहते हैं, हालांकि इनका त्यौहार नहीं, क्या कहते हैं? ईद मुबारक। ईद मुबारक। ये क्या है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन को खुशी का दिन बतलाया। तो हमें भी चाहिए कि हम अपने माशरे के अंदर मीठे बोल को फ़रोग़ दें। जब मीठे बोल को फ़रोग़ दिया जाएगा तो ये उम्मत खुद ब खुद, ये इंसान खुद ब खुद करीब चल कर आएगा। और हमारे मुंह से मीठे बोल नहीं निकलेंगे तो ये उम्मत तो वैसे ठुकराई हुई है, वैसे ठुकराती हुई चली जाएगी। बहुत बहुत अच्छी बात की आपने। एक बात और, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद हमें सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की ज़िंदगी को देखना पड़ेगा। हम उनकी ज़िंदगियों से अपने लिए सबक लेंगे। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। सहाबा कौन थे? उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, जिनके दिलों को अल्लाह ने तक़वा के लिए चुन लिया था। सुभान अल्लाह। हमें उनकी ज़िंदगी देखनी होगी और अपने लिए मशाल राह बनाएंगे तो ज़िंदगी हमारे कदम चूमेगी। वरना खसरत दुनिया वल आखिरा, दुनिया में भी खसारा, आखिरत में। इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और नशिस्तें भी हैं, चांद रात तक ये सिलसिला जारी रहेगा। हिंदू स्कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं। मनोज चौहान, आपका पहले तो शुक्रिया सर। माइक आप ले लेंगे और आप बताएं कि भगवत गीता क्या कहती है, आपका नज़रिया, आपका कॉन्सेप्ट क्या कहता है, रमज़ानुल मुबारक की कितनी अहमियत है और हमें इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पे क्या क्या करना है और आप लोग क्या कर रहे हैं? सबसे पहले आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया, विनस टीवी का शुक्रिया, हमें इनवाइट किया गया। और रमज़ान का बाबरकत महीना है तो मैं चाहूँगा कि सरवर कौनैन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नात के चंद अल्फाज मैं हमेशा से कहता आया हूँ मीडिया पर, चंद अल्फाज तबीयत नासाज है, लेकिन मेरा ये फ़ैद है कि हमारे नबी किसी एक फिरके के लिए नहीं थे, वो रहमतुल आलमीन तमाम दुनिया के लिए रहमत है। और अगर देखा जाए इस फिलॉसफी पर कि दुनिया के जितने भी फिरके हैं वो उनकी उम्मत है, और कोई नहीं। ज़हे मुक़द्दर हजूर हक पे सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नजरे बिछाओ पल के, अदब का आला मकाम आया, ज़हे मुक़द्दर ये राह हक है, संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर, पहुँचना दर पर तो कहना आका सलाम लीजिए गुलाम आया, ज़हे मुक़द्दर हजूर हक पे सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नजरे बिछाओ पल के, अदब का आला पयाम आया, ज़हे मुक़द्दर। अल्लाह ताला हम सब का हामी मुनासिब। सुभान अल्लाह, सुभान। आपने सवाल किया कि क्या कहता है हिंदू मज़हब, तो मैं
اس میں ایک شلوک ہے کہ وکرتنڈا مہاکائے سوریہ کوٹی سماپربھا اور نروگھنم کورمدیوا سروکاریشو سرودا سرودھرمان پریتجے مام ایکم شرڈم ورجا اہم تمام سروپاپی بیو موکشے سوامی ماسچا. سناتن دھرم کہتے ہیں اسے. جغرافیہ لحاظ سے وہاں پر وہ رہتے تھے اس لیے انہیں ہندو کہا گیا. پرشین نے فارسی لوگوں نے یہ نام دیا تھا اور وہ نام آج تک چلتا گیا. لیکن اس کا ایکچوئل جو نام ہے وہ ہے سناتن دھرم. اس کے بعد جتنے بھی مذہب آئے وہ تمام مذہب تھے اور اسی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. 1 ارب اور 96 کروڑ سال یہ پرانا مذہب ہے. اس لیے اس کو سمجھنا, اس پر بات کرنا بہت مشکل کام ہے. کئی لوگ مختلف قسم کی باتیں کرتے ہیں, وہ میچ نہیں کر پاتی. سب سے بڑی وجہ بھی ہے کیونکہ جغرافیہ لحاظ سے بہت سمے ہو گیا اس کو. بہت تاریخی لینگویج بھی بہت تاریخی ہے. اور آپ نے کہا تھا کہ روزے کا تصور اسے اپواس کہتے ہیں, ورت بھی کہتے ہیں. اور اپواس اور ورت ایک ہی چیز ہے. اپواس کا مطلب ہے اپنے آپ کو اوپر کریں اور واس کا مطلب ہے رہیں. تو تمام انسانوں سے جب اپنے آپ کو آپ اوپر کریں گے تو اسے کہتے ہیں اپواس. ایک بات. اور اپواس جو ہے وہ 1 سال میں 30 سراون مہینے کے ساون مہینے میں اگست میں آتے ہیں ہمارے, اور وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے رکھے جاتے ہیں. کئی لوگ جو ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے وہ اپواس رکھتے ہیں, اسے الگ نام دیا گیا ہے, کڑوا چوتھ کا نام دیا گیا ہے. کئی اپواس ایسے ہیں جو سال میں 2 بار آتے ہیں, اسے کہتے ہیں ایکادشی. تو اس کی جو کیٹیگری ہے وہ مختلف قسم کی. ایکادشی بھی ورت ہیں جو اپنے ہسبینڈ کی لمبی عمر کے لیے, عمر درازی کے لیے رکھا جاتا ہے, اسے کہتے ہیں ابھی میں نے بتایا آپ کو کروا چوتھ. کروا چوتھ وہ 1 دن کا ہوتا ہے. یہ جو اپواس ہے 12 گھنٹے کا ہوتا ہے. اور سال میں جو مین اپواس ہے جو اللہ کی خوشنودی کے لیے رکھے جاتے ہیں ہندو دھرم میں, وہ اگست میں رکھے جاتے ہیں, سراون میں رکھے جاتے ہیں, ساون کے مہینے میں رکھے جاتے ہیں. تو یہ اس کا مین کانسیپٹ ہے. بہت اچھی بات کی آپ نے. آپ غالباً خضر نعت منقبت سنائیں گے تو پھر سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں. 2 منٹ ہیں بیٹا آپ کے پاس. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. بسم اللہ. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد, سبحان اللہ. بتاتا ہے خود یہ خدائے محمد. سبحان اللہ. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. شعر پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا کہ یہ من کن تو مولا سے ثابت ہوا ہے, یہ من کن تو مولا سے ثابت ہوا ہے کہ ولائے علی ہے ولائے محمد. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. اور بڑی چین سے بستر مصطفیٰ پر, بڑے چین سے بستر مصطفیٰ پر علی سو رہے ہیں بجائے محمد. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. جناب یاسر رضا یاسر صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے کہ جو 12 چراغ ہے امامت ہے روشن, جو 12 چراغ ہے امامت ہے روشن, ہے ان سب میں یاسر ضیاء محمد. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. سبحان اللہ. بہت خوب. اور نشست پر آج ہماری کوشش یہ تھی کہ تمام ہی مکاتب کے لوگ, ہمیشہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ پہلے سیگمنٹ میں آ کے بیٹھیں, اور ابھی بہت دن باقی ہیں. ہماری کوشش ہوگی کہ کرسچن کے پاسٹر حضرات بھی ہمیں جوائن کریں, وہ بتا سکیں کہ ان کا جو معاملہ ہے, کانسیپٹ آف ان کا جو معاملات ہیں, جو دینی معاملات ہیں, وہ روزے کی اہمیت کو کیسے دیکھتے ہیں, وہ اتحاد بین المسلمین پہ کیا کر رہے ہیں, اور ان کی کتنی رسپانسبلٹی ہے. مائنورٹیز کو آئین پاکستان رائٹس دیتا ہے, پھر دین میں بھی رواداری کا ذکر ہے. تو آگے بڑھاتے ہیں سلسلے کو, اور مجھے بریک کا بھی کہا جا رہا ہے, لیکن آپ کہیں نہیں جائیں, بہت سارے اور مہمان ہمیں جوائن کریں گے. بلال, بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد ملتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.